बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिफ खान तमाम देखने सुनने वालों को मेरा सलाम। पाकिस्तान में रोज रोज नए आईनी व कानूनी बहरान भी आते हैं, तो अब सदर मुमलिकत ने जो है कौमी असम्बली का इजलास जो है बुलाने से इनकार कर दिया है, जिससे एक नया आईनी व कानूनी बहरान पैदा हो गया है। इसकी क्या वजह है, पर भी आपसे बात करते हैं। शेर अफजल मरवत का जो तनाज़ा था बैरिस्टर गौर के साथ शोकाज नोटिस तक बात जा पहुंची थी, तो वो मामला जो खुश असलूबी से हल हो गया है। चौधरी निसार जो है उनका गुज़श्ता रोज एक बयान सामने आया है, लगता है वो फ्रस्ट्रेशन का शिकार है, और उनका बयान और उनकी गुफ्तगू उन लोगों के लिए सबक है जो ये समझते हैं कि शायद वो सब कुछ है और उनके बगैर जो है कुछ नहीं हो सकता। हालांकि ऐसी बात नहीं है। एक चीज इसमें और भी है कि नजरिया नजरिया होता है, पार्टी पार्टी होती है, ख्वाह मुस्लिम लीग नून हो, पीपल पार्टी हो, जमात इस्लामी हो, JUI हो, लेकिन पार्टी जो है उसका एक अपना वजन होता है। नगरानों को नवाजने का सिलसिला भी चूंकि जारी है, तो पंजाब के नगरान वजीर आला मोहसिन नकवी को तो नवाजा ही जा चुका है पहले ही। अब नगरान वजीर आजम जो है उन्हें सेनेट का चेयरमैन बनाया जा रहा है, और सादक संजरानी कहा जाएंगे, ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन सबसे पहले हमारे उन तमाम दोस्तों से गुजारिश होगी कि जिन्होंने अब तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन का बटन भी दबाएं, और इस वीडियो के हवाले से कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय का जरूर इजहार करें। तो शेर अफजल मरवत और बैरिस्टर गौर के दरमियान ताल्लुक जो है वो काफी खराब हो गया था, और मैंने आपको वजूहात भी बताई थी। मैंने ये कहा था कि शेर अफजल मरवत की पार्टी के लिए खिदमात नो डाउट सबसे ज्यादा है, ये मुश्किल दौर में ये सबसे ज्यादा है, सबसे ज्यादा मुतहर्रिक रहनुमा है, और सबसे ज्यादा उन्हें कुर्बानियां भी देनी पड़ी हैं, बल्कि मैं कहूंगा कि उन्हें खमियाजा भी भुगतना पड़ा है। लेकिन बैरिस्टर गौर के खिलाफ उन्होंने जिस तरह की गुफ्तगू की थी, मैंने कहा था कि ये उनके शान के मुताबिक नहीं है, इस तरह होना नहीं चाहिए, उन्हें आला ज़र्फ़ी का मुजाहरा करना चाहिए था। इमरान खान ने अगर चेयरमैन बदलने की बात की है, तो इसका ये मतलब नहीं है कि वो नायल है, इसका ये मतलब भी हो सकता है कि पंजाब सबसे बड़ा सूबा है, और चूंकि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पूरी खैबर पख्तूनख्वा की क्यादत की गिरफ्त है, तो उन्होंने सोचा होगा कि पंजाब को भी क्यादत दे देनी चाहिए। तो मेरा ख्याल है इसको अगर आप मुस्बत अंदाज में लेते तो और बात थी, आपने इसको नेगेटिव अंदाज में बयान करने की कोशिश की, जिसकी वजह से सारा तनाज़ा पैदा हुआ, आपको शोकाज नोटिस हुआ, आपने दोबारा जवाबी वार किया, और सब पे किया। चूंकि शेर अफजल मरवत का जो स्टाइल है, उन्होंने अपना मखसूस स्टाइल इसमें भी नहीं छोड़ा, लेकिन उन्हें एहसास ये हो रहा था कि उनसे गलती हुई है, तो इसीलिए वो बैरिस्टर गौर के पास जा पहुंचे, गुज़श्ता रात ही जा पहुंचे। उन्होंने कहा था कि मैं रात के अंधेरे में भी उससे माफी मांग सकता हूं। रात के अंधेरे में ही उसने जाकर बैरिस्टर गौर से मुलाकात की और माफी तलाफी हुई, दोनों गले मिले, शीर शक्र हुए, गुफ्तगू की, वीडियो पैगाम जारी किया। ये अच्छी बात है। दोनों चूंकि पख्तून लीडर हैं और वकील भी हैं, तो ऐसे लोग तो दूसरों के मामलात तनाज़ात जो है वो हल करते हैं, लेकिन अगर वो खुद ही तनाज़ात का शिकार होंगे तो फिर वो दूसरों के तनाज़ात किस तरह सुलझाएंगे और किस तरह हल करेंगे। बहरहाल ये मामला जो है ये खुश असलूबी के साथ जो है ख़त्म हो गया, और मैंने आपको कहा था कि शायद शोकाज नोटिस का जवाब देने की नौबत ही ना आए, और इसी तरह ये मामला ख़त्म हुआ। सदर मुमलिकत जो है डॉक्टर आरिफ अलवी, उनका ताल्लुक, बुनियादी ताल्लुक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। अब जो मामला उनके सामने पेश आया कि उन्होंने कौमी असम्बली का इजलास बुलाने की जो समरी थी, जो वज़ीर आज़म हाउस की जानिब से भेजी गई थी, तो उस पर दस्तखत करने से इनकार कर दिया है। वजह ये बताई गई है कि उनका इस्तेदलाल ये है कि जब तक मखसूस नशस्तें अलाट नहीं की जाती, उन्होंने कहा कि जो पाकिस्तान सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल ही इसलिए हुई थी, इस मजबूरी के तहत हुई थी कि हमें मखसूस नशस्तें मिलेंगी कौमी असम्बली में, खैबर पख्तूनख्वा में, और साथ साथ जो सिंध और पंजाब में। लेकिन इस तरह हुआ नहीं। अभी तक जो है इलेक्शन कमीशन इस हवाले से फैसला नहीं कर सका, और पंजाब सिंध में तो कई इन्हीं ओहदों पर जो है वो इलेक्शन भी हो गए, इस पर भी सवालात उठ रहे हैं। अब चूंकि कौमी असम्बली का इजलास बुलाने के लिए समरी ऐवान सदर को मौसूल हो गई थी, तो जरा ये बता रहे हैं, मीडिया ने ये दावा किया है कि डॉक्टर आरिफ अलवी ने उस समरी पर दस्तखत करने से इनकार कर दिया है, जिसकी वजह से मुल्क एक नई आईनी और कानूनी बहरान से दो चार हो गया है। और उनका ये इस्तेदलाल है कि पहले इन नशिस्तों का फैसला कर लिया जाए, तभी वो कौमी असम्बली का इजलास जो है वो बुलाएंगे। देखते हैं कि इस पेचीदा सूरत हाल का क्या हल जो है वो निकाला जाता है। चौधरी निसार की जानब आते हैं। चौधरी निसार मेरा ख्याल है कम उबैश
7 الیکشن جو ہے ماضی میں جیت چکے ہیں۔ مسلم لیگ نون میں اس کا ایک بڑا مقام تھا، اور میں کہوں گا کہ مسلم لیگ نون میں کم از کم پنڈی ڈویژن تک چودھری نثار کی بات جو تھی وہ پارٹی قیادت کے لیے پتھر پر لکیر سمجھی جاتی تھی۔ لیکن سن 2018 سے قبل جب میاں نواز شریف وزیر اعظم تھے، وہ زیر اعتاب ہے، شریف خاندان جو ہے وہ مقدمات میں پھنسا، وہ جیل گئے، تو اس دوران جو چودھری نثار ہیں، حالانکہ وہ اس وقت وزیر داخلہ تھے، وفاقی وزیر داخلہ تھے، لیکن انہوں نے آہستہ آہستہ پارٹی کے خلاف جو ہے وہ رویہ بدلنا شروع کیا، اور ان کا یہ مشہور بیان سامنے آیا تھا کہ میں 35 سال سے ان کا بوجھ اٹھا رہا ہوں، اب جو ہے میں تک چکا ہوں، اب میں یہ بوجھ مزید نہیں اٹھا سکتا، یہ بوجھ اب میں اتارنا چاہتا ہوں۔ تو انہوں نے اپنا بوجھ بھی اتارا، اور مسلم لیگ نون جو ہے اس سے بھی کنارہ کش ہوئے۔ انہیں سن 2018 میں جیپ کا نشان ملا، جس پر انہوں نے الیکشن لڑا، لیکن وہ جیپ سٹارٹ ہی نہ ہو سکی مسلم لیگ نون کے بغیر، پارٹی کے بغیر۔ اب سن 2024 میں جو الیکشن ہوئے، پھر ان کے ساتھ وہی معاملہ ہوا، اور گزشتہ روز جو 8 فروری کے انتخابات کے حوالے سے ان کا رد عمل سامنے آیا، لگ رہا ہے کہ وہ سخت فرسٹریشن کا شکار ہیں، کیونکہ چودھری نثار نے صرف عروج دیکھا تھا، صرف حکم چلانا دیکھا تھا، باقی انہوں نے اس طرح کے حالات کا سوچا بھی نہیں ہوگا، یہ ان کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا کہ ان کے ساتھ ایسا بھی کبھی ہوگا۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ جو خود کو ایم این اے ایم پی اے کہہ رہے ہیں، یہ بھی بے شرم ہیں، اور جو لوگ انہیں مبارکبادیں دے رہے ہیں یہ بھی بے شرم ہے۔ انہوں نے بنیادی طور پر الیکشن کی جو کریڈیبلٹی ہے ان پر سوالات اٹھائے ہیں، لیکن بندہ شکست کھا جائے تو فرسٹریشن کا بھی شکار ہو جاتا ہے۔ میں نے پہلے آپ کو کہہ دیا کہ چودھری نثار کے لیے یہ سچویشن انتہائی غیر متوقع ہے، کیونکہ ایک ایسا شخص کہ جب بھی نون لیگ کی حکومت آئی تو وہ وزیر داخلہ بنا، یعنی اس کی وزارت تو کنفرم تھی، اور وہ وزارت جس پر وہ انگلی رکھتا تو وہ محکمہ اس کے لیے کنفرم تھا، جس محکمے کی جانب وہ اشارہ کرتا تو نواز شریف اس کے قدموں میں وہ محکمہ رکھ دیتے۔ اس طرح کی پارٹی میں اس کی عزت تھی۔ لیکن جب سے وہ مسلم لیگ نون سے کنارہ کش ہوئے، جب سے انہوں نے مسلم لیگ نون کا بوجھ جو ہے ان کے بقول انہوں نے اپنے کندھوں سے اتار پھینکا ہے، تو عوام نے بھی انہیں اپنے سر سے جو ہے اتار پھینکا ہے اور زمین پر پٹک دیا ہے۔ اب جو ہے یہ فرسٹریشن واضح کر رہی ہے کہ وہ اس وقت جو ہے سخت پریشانی کا شکار ہیں، اور انہیں سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ کیا کریں، کدھر جائیں۔ یہ بھی کہا جا رہا تھا سن 2018 کے انتخابات سے قبل کہ شاید پاکستان تحریک انصاف میں وہ شامل ہو جائیں، لیکن انہوں نے کہا کہ عمران خان کے ساتھ ان کے گہرے مراسم ہیں، بچپن کے مراسم ہیں، لیکن وہ پی ٹی آئی جوائن نہیں کریں گے، چونکہ انہوں نے کچھ چیزیں خود سے ہی انا کا مسئلہ بنائی ہوئی تھی، اور اب اسی انا میں وہ پھنس کر رہ گئے ہیں۔ یہ بیسیکلی چودھری نثار جو ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ انہوں نے بہترین پرفارمنس بھی دی بطور منسٹر، ان کا ایک مقام رہا ہے پاکستان کی سیاست میں، قومی سیاست میں۔ لیکن میں جو کہنا چاہ رہا ہوں، اس ساری گفتگو کا جو بنیادی مقصد ہے وہ یہ ہے کہ پارٹی اور نظریہ جو ہے یہ ایک برانڈ ہوتا ہے۔ میں صرف مسلم لیگ نون یا چودھری نثار کی بات نہیں کروں گا، میں آپ سن 2024 کے انتخابات سے قبل آپ چلے جائیں، پاکستان تحریک انصاف کو جن لوگوں نے چھوڑا تھا، مشکل وقت میں چھوڑنے والے کی بات کر رہا ہوں، مسلم لیگ نون کو جن لوگوں نے چھوڑا تھا، تو آپ ان کا حشر دیکھ لیں، وہ بھی کسی کھاتے میں نہیں ہے۔ ہاں، اگر کسی کو پاکستان تحریک انصاف کے چھتری کے نیچے پناہ ملی ہو الگ بات ہے، لیکن جن کو یہ بڑا ناز تھا کہ سب کچھ ہم ہیں، پارٹی کچھ نہیں ہے، پارٹی ہماری وجہ سے ہے، تو یہ ان کی غلط فہمی تھی، خوش فہمی تھی۔ جو چودھری نثار کے ساتھ ہو رہا ہے یہ بھی ان کی خوش فہمی تھی کہ میں سب کچھ ہوں، پارٹی میری وجہ سے چلتی ہے، حالانکہ پارٹیاں کسی کی وجہ سے نہیں چلتی، یہ شخصیات جو ہے یہ پارٹیوں کی وجہ سے چلتے ہیں۔ تو تحریک انصاف کی جانب آتے ہیں، جن لوگوں نے تحریک انصاف سے بے وفائی کی تھی، عمران خان کو آخری وقت میں چھوڑا تھا، تو سن 2024 کے انتخابات میں آپ نے ان لوگوں کا بھی حشر دیکھ لیا۔ بہت سارے لوگ اس طرح ہیں کہ جو اتنے بھی ووٹ نہیں لے سکے جتنا کہ ضلع کا ممبر لیتا ہے الیکشن میں، بلدیاتی الیکشن میں۔ تو یہ سارے لوگوں کے لیے سبق ہے، اور اس سے ایک چیز واضح ہو گئی ہے، پاکستان میں اس وقت جمہوریت پروان چڑھ رہی ہے، اور جنبے جو ہیں، شخصیات جو ہیں وہ کمزور ہو رہی ہیں، پارٹیاں جو ہیں وہ مضبوط ہو رہی ہیں، اور یہ جمہوریت کے لیے کم از کم ایک نیک شگون ہے۔ آخر میں آتے ہیں نگرانوں کی جانب، تو پہلے محسن نقوی جو نگران وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، اس وقت بھی ہیں، انہیں پاکستان کرکٹ بورڈ کا چیئرمین بنا کر نوازا گیا۔ اب اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ جو نگران وزیر اعظم ہے انوار الحق کاکڑ، انہیں سینٹ کا چیئرمین بنایا جا رہا ہے، اگلا چیئرمین سینٹ
अनवर उल हक काकड़ होंगे, बलूचिस्तान से उनका ताल्लुक है, और पाकिस्तान पीपल पार्टी के कोटे से, चूंकि चेयरमैन सेनेट का ओहदा पाकिस्तान पीपल पार्टी ने मांगा है, तो इस कोटे से वो चेयरमैन सेनेट जो है वो बनेंगे। पहले इतलात ये थी कि सैयद यूसुफ रजा गिलानी जो मुल्तान से MNA भी मुंतखब हुए हैं और पीपल पार्टी के सेनेटर भी हैं, पाकिस्तान पीपल पार्टी के जो रूह रवा हैं आसिफ अली जरदारी, उन्होंने सैयद यूसुफ रजा गिलानी को हिदायत की थी कि आप जो है कौमी असम्बली की सीट जो है वो खाली कर दें, सेनेट की सीट ही अपने पास रखें। तो फिर ये इतलात आ रही थी कि शायद उन्हें सेनेट का चेयरमैन बनाया जाएगा, लेकिन अब जो है आसिफ अली जरदारी ने पॉलिसी तब्दील कर दी है, इरादा बदल दिया है। और इसकी वजह भी है क्योंकि सदर आसिफ अली जरदारी खुद सिंध से होंगे, वजीर आजम पंजाब से होंगे, और मुमकिन तौर पर स्पीकर कौमी असम्बली खैबर पख्तूनख्वा से हो सकता है। तो सेनेट का ओहदा जो है वो बलूचिस्तान को दिया जाना है, तो इस वजह से ये कुरा जो है अनवर उल हक काकड़ के नाम निकला है। सादिक संजरानी जो है उनका ताल्लुक भी बलूचिस्तान से है, और इतलात ये भी है कि शायद नया गवर्नर बलूचिस्तान जो है वो सादिक संजरानी को बनाया जाए। अब देखते हैं कि इस हवाले से अगली सूरत हाल क्या बनती है, लेकिन जो सेनेटर अनवर उल हक काकड़ हैं और साथ साथ जो सादिक संजरानी हैं, ये मुक्तदरा के काफी करीबी समझे जाते हैं, उनके बंदे समझे जाते हैं। तो इनके लिए आने वाले सेटअप में कोई ना कोई गुंजाइश जरूर निकाली जाएगी। इस वक्त तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज।